सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। जब से बांग्लादेश में इनकलाब आया और वहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि स्टूडेंटों ने जिस तरह अपने हक के लिए आवाज़ उठाई और फिर जो भी वहाँ उस वक़्त की गवर्नमेंट थी उसको चलता किया, उसका रंग अब पाकिस्तान में भी आ गया। पूरे पाकिस्तान के स्टूडेंट जितने भी हैं, मेडिकल के हैं, कोई भी है, वो इस वक़्त बाहर निकल आए और हुकूमत जो है उसमें खलबली मची हुई है। फौरी तौर पर नवाज शरीफ ने कोई इजलास भी बुलाया और ये भी इतला है कि बड़ी तादाद में जो हुक्मरान जमात है उनके लोग जो है वो मुल्क छोड़ने के लिए भी बिल्कुल रेडी बैठे हुए हैं कि जैसे ही हालात कंट्रोल से बाहर होंगे। स्टूडेंटों ने कहा जी एक बंदे को भी गोली लगी, एक स्टूडेंट को भी आपने गोली मार दी, तो फिर उसके बाद आपको बताएंगे कि किस तरह आप नाहक कत्ल करते हैं। अगर चंद दिन तक किसी तरह एहतजाज रहा तो ये जो गवर्नमेंट है मौजूदा, मेरा नहीं ख्याल कि टिकी रहे और यहाँ से गायब हो जाएंगे ये लोग। हो सकता है रिज़ाइन वगैरह कर जाएं और जो लोग इनको लेके आए हुए हैं, असल मसला तो उनका है। इमरान खान जेल में है, उस पर मीडिया के अलावा अब कई प्लेन है जहाँ पे इमरान खान के बारे में बड़ी अच्छी अनाउंसमेंट हो रही है और इमरान खान के हक में लोग आवाज़ उठा रहे हैं। नाज़रीन, ज़बरदस्ती 75 साल से लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाले इस वक़्त खुद भी परेशान हैं कि अब हमारे साथ क्या होगा। लेकिन वो आखिरी हद तक जाएँगे और जिस तरह बांग्लादेश में 200-300 स्टूडेंट जो थे वो जान से चले गए थे, हो सकता है यहाँ पे भी इस तरह के हालात देखने में आएँ। क्योंकि ज़ाहिर है जो लोग भी ताकत के नशे में हैं, वो आराम के साथ तो ये बाज़ी जाने नहीं देंगे और फिर हमारे हुक्मरानों में, हमारे ताकतवर लोगों में जितनी समझ है, उसका मेरा ख़्याल आपको पता ही होगा कि हमारे पास कुछ भी नहीं है तो हम कह रहे होते हैं कि हम बड़ी तरक्की कर रहे हैं और तरक्की करेंगे ना। जहाँ तक नवाज़ शरीफ और उसकी कंपनी जो बैठी हुई है, जिनको जाली तरीके के साथ जितवा के वहाँ पे लाया गया था, उनके बारे में ये इत्तला है कि वो खुद भी इस वक़्त इस परेशानी में है। हो सकता है अगले दिनों में जो जो वज़ीर है वो इस्तीफ़े देने शुरू कर दें। स्टूडेंट जो है वो हर जगह पे है, इस्लामाबाद हो अगले दिनों में नवाज़ शरीफ और पार्लियामेंट को घेरे में लिया जा सकता है। क्योंकि इस वक़्त जो हिकमत अमली तब्दील की गई है 9 मई के बाद वो यही है कि बजाय पहले किसी ऐसी जगह पे हमला करे जो बाद में मसाइल पैदा करे, पार्लियामेंट जो है उसको अपने सिस्टम में लाने की कोशिश की जाएगी। और ये जाने वाले नहीं है स्टूडेंट, इनके साथ सौदेबाजी भी हो रही है, बातचीत भी हो रही है, पैसे का लालच भी दिया जा रहा है, कई ऑप्शन उनके सामने रखे जा रहे हैं और बताया जा रहा है कि उनको कहा जा रहा है कि किसी तरह भी आप चले जाएँ वापस। और लेके वो कहते हैं जी इमरान खान जेल में है और इमरान खान के ऊपर जेल में जुल्म हो रहे हैं। वहाँ पे ये भी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि उसको जनाब मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ तंग किया जा रहा है। एक ऑफ़िसर है, उसकी इंसल्ट भी कर रहा है बार-बार और उसकी तस्वीर भी इस जगह सोशल मीडिया पे चल रही है। स्टूडेंट जो हैं वो कहते हैं कि इससे जनाब हम अपना हिसाब लेंगे। तो मैं आपको बताऊँ ये जितने सियासतदान हैं ये पुलिस को इस्तेमाल करते हैं, जितने ताकतवर लोग हैं इन ऑफ़िसर को इस्तेमाल करते हैं और बाद में इनकी ज़िंदगी जहन्नम बना देते हैं। तो इन सियासतदानों के पीछे लग के मरियम ने अगर आपको ऑर्डर दे ही दिया, इतने तुम वफ़ादार पुलिस ऑफ़िसर हो तो अपनी मेरा ख़्याल है कानून के दायरे में रह के आपको रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वो वज़ीर-ए-आज़म रहे अपने इमरान खान, मगर क्योंकि आपको पता है ऐसे लोग गुल्लू भट्ट जो है ये नून लीग ने पाले हुए हैं और वो फिर इनको इस्तेमाल करते हैं। जब तक आप किसी की रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, आपकी भी कोई नहीं करेगा। तो जनाब इस जो ये उलमा है वो भी मैदान में आ गई। फज़ल रहमान के साथ सौदेबाजी हो रही है, कभी उसे सेनेट की सीटों के बारे में लालच दिया जा रहा है, कभी उसे गवर्नमेंट में शामिल करने के लिए लालच दिया जा रहा है और दूसरी तरफ फज़ल रहमान आपको इल्म है कि वो किसी के साथ ही मिल सकता है, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मसला नहीं। एक तरफ तो वो कहता है ये जाली गवर्नमेंट है, जाली लोग है, जाली सब कुछ है, मगर दूसरी तरफ उसको जनाब आप मुझे नोट दिखा मेरा मूड बने वाला सिलसिला अगर चलता है तो वो किसी जगह पे भी आपको वो आपको मदद कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। मीडिया के बारे में बता दूँ कि खबरें तो नहीं दे रहे, मगर जो दानिशवर है वो मुख्तलिफ
طریقوں کے ساتھ اس وقت ان لوگوں کو بتا رہے ہیں جنہوں نے اس ملک پہ قبضہ کیا ہوا ہے کہ اب آپ کا وقت ختم ہو گیا ہے، آپ نے جو پکنک منانی تھی وہ منا لی ہے، تو یہ ظلم نہ کریں کہ بعد میں آپ بھی ان ممالک میں نہ رہ سکے۔ جس طرح ضیاء الحق جو گئی تھی وہ حسینہ واجد، اس کو کوئی پناہ نہیں دے رہا تھا، اسی طرح یہ نہ ہو کہ کل کو کوئی ملک آپ کو بھی نہ لے۔ یورپ اور دوسرے ممالک جو ہے وہ پہلے ان کی حرکتوں سے تنگ آئے ہوئے ہیں، اور کچھ حالات ایسے ہیں کہ اب ان کو اپنی جان کی بھی فکر پڑی ہوئی ہے۔ اگر بنگلہ دیش والے حالات ہو جاتے ہیں جس طرح اسٹوڈنٹ بلوچستان، سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا ہر جگہ پہ نکلے ہوئے، خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ لوگ نکلے ہیں اور اسلام آباد پہنچ رہے کیونکہ وہاں کے وزیر اعلیٰ کا آپ کو پتہ ہی ہے، اور پولیس کے ذریعے ان لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ ان قریب ہو سکتا ہے کہ پرابلم اس دن ہونی ہے جس دن پولیس سے تو یہ نپٹ لیں گے، جس دن فوج نے آ کے اپنے لوگوں کے اوپر کوئی ایسی کارروائی کی، تو اس کے بعد اگر آپ بھی ادھر ہی ہیں میں بھی ادھر ہی ہیں تو دیکھیں گے کہ کس طرح پھر یہ لوگ ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور یہ ایک بہت بڑی سازش ہے کہ اپنی فوج اور اپنے اسٹوڈنٹوں کو آمنے سامنے لے کے آنا اور ملک کے حالات خراب کرنا، اور میرا خیال ہے اس سے بڑی خطرناک سازش اس وقت کوئی نہیں چل رہی۔ ملکی حالات آپ سب کے علم میں ہیں، کس طرح وہاں پہ سسٹم چل رہا ہے، کس طرح لوگ مہنگائی کی وجہ سے کوئی خودکشی کر رہا ہے، کوئی مر رہا ہے، کوئی بلوں کی وجہ سے۔ تو یہ جو کچھ بھی کیا جا رہا تھا، ایک تو مہنگائی بہت کر دی گئی، ٹیکس لگا دیے گئے، کسی کو نہیں چھوڑا گیا، اور اگر کوئی ریڈی والا اس سے بھی یہ کہتے ہیں یہ پیسے تو ہم نے اپنے بچوں کو باہر پڑھانا ہے، ہمارے بچے کیونکہ پاکستان میں نہیں پڑھ سکتے، ہمیں اچھے میڈیکل کی ضرورت ہے، تو لوگوں کے اوپر یہ بھی ظلم ہے کہ ان کو تو کسی قسم کی سہولت نہیں ہے، مگر ان کو اپنی جان کی اور اپنے بچوں کی فکر میں یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ وہ غریب کس طرح اپنے خون پسینے کی کمائی آپ کو دیں۔ لوگوں کے اوپر ظلم آئے دن آپ دیکھتے ہیں، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، لوگوں کو غائب کیا جاتا ہے، کبھی کسی کو گولیاں مروا دی جاتی ہے، دہشت گردی خود یہ لوگ کرواتے ہیں اور خود ہی پھر عوام کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں۔ 7 لاکھ فوج ہے ہماری، بارڈر پہ ہم محفوظ نہیں ہیں، اندر ہم محفوظ نہیں ہیں، بارڈر پہ ہمارے فوجی آئے دن شہید ہو جاتے ہیں، کبھی کوئی مار کے چلا جاتا ہے، کبھی کوئی مار کے چلا جاتا ہے، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ہماری جو طاقت ہے وہ دنیا کی جو بہترین طاقت کے ممالک ہیں ان میں شامل ہوتی ہے، مگر آپ دیکھ رہے ہیں کتنے لوگ جان سے جا چکے ہیں اور اس پر ابھی تک ہم کنٹرول نہیں کر سکے۔ ناظرین، عقل مندی یہ ہے کہ فوری طور پر عمران خان کو رہا کیا جائے، اس کو ان سب کو بتا کہ وہ بے گناہ ہے، اس کو بھی انتخابات میں حصہ لینے دیا جائے، صاف شفاف انتخابات کروائے جائے، اور پھر اس میں ان کی عزت بھی تھوڑی بہت ہی رہ جائے گی جو لوگ بھی چوروں اور ڈاکوں کو لے کے آئے ہوئے ہیں۔ ہو سکتا ہے کل کو جو ملک میں نقصان ہونا اس سے بچ جائے، مگر کیونکہ طاقت اتنی زیادہ ہے ابھی ان کے پاس، اور کل کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ جس طاقت کے نشے میں یہ لوگ یہ سب کچھ کروا رہے ہیں اندر ہی کوئی ایسا مسئلہ بن جائے اور وہ لوگ بھی ان کا ساتھ چھوڑ جائیں، پھر یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کی خبریں بھی گردش کر رہی کہ کئی جو طاقتور لوگ ہیں انہوں نے اپنی فیملیوں کو مختلف ممالک میں شفٹ کر دیا، ان کو پتہ چل چکا ہے کہ حالات جو ہے ان قریب ہمارے کنٹرول میں نہیں رہے۔ پرامن طریقے کے ساتھ ملک کے جو بھی ہے اس کا حل ڈھونڈنا چاہیے۔ کسی ایک بندے کی جان بھی جو ہے وہ بڑی قیمتی ہے، چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو، چاہے ہمارا فوجی ہو، چاہے وہ پولیس والا ہو، تو وہاں پہ یہ چیزیں جو ہے اس پر کسی نے بھی میرا خیال غور نہیں کیا، اور ہر طرف تشدد کی گیم چل رہی ہے۔ آنے والے زیادہ دن نہیں آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، کچھ نہ کچھ رزلٹ نکلیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔